बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इमरान खान साहब ने बड़ी जद्दोजहद के साथ, बड़ी मेहनत के साथ खुद पर यह साबित कर दी, बल्कि अवाम के ऊपर यह साबित कर दिया है कि वो जो कुछ थे, वो जो कुछ कामयाब रहे, वो जो कुछ करते रहे, वो पाकिस्तान के अदारों की मदद के साथ ही करते रहे और कामयाब होते रहे। जब उनको दो मरहलों का सामना पड़ा, यानी एक जो सियासत करना थी, यानी कि पार्लियामेंट के अंदर बुरी तरह नाकाम रहे। जब से पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की फ़ौज, सादा अल्फाज में अगर कहूँ, उसने ये फ़ैसला कर लिया कि हम ए पॉलिटिकल हैं, अब हमारा पाकिस्तान की सियासत से, पाकिस्तान की किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ फेवरेटिज़म वाला कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं है, तो इमरान खान साहब अपनी हुकूमत नहीं बचा पाए। वो तहरीक अदम एतमाद को कामयाब होने से नहीं रोक पाए, वो अपनी हुकूमत नहीं बचा पाए। और फिर जब हुकूमत से चले गए तो फिर एजिटेशन का मरहला दरपेश था, और ये वो चैलेंज कर रहे थे कि मैं उड़ा के रख दूंगा, बिछा के रख दूंगा इस इम्पोर्टेड हुकूमत को। पाकिस्तान के अवाम का समंदर जो है वो तिनकों की तरह बहा के ले जाएगा। लॉन्ग मार्च करेंगे। 6 मई से उन्होंने जो एक अवामी राब्ता मुहिम शुरू की थी, और उस अवामी राब्ता मुहिम का जोशो जज्बा बतदरीज कम होता चला गया। और उनका जो आखिरी था मार्का, यानी जो उन्होंने मुल्तान में ख़िताब करना था, उसमें उन्होंने लॉन्ग मार्च की डेट देनी थी, लेकिन उन्होंने वो डेट नहीं दी। क्यों नहीं दी, किस वजह से नहीं दी, ये कल उन्होंने अरशद शरीफ साहब के साथ ARY के ऊपर बैठकर अपने, वो कहते हैं ना, फफोले, वो खोल के रख दिए, अपना पेट खोल के रख दिया, अपना अंदर खोल के रख दिया। और उन्होंने ये बात जो है वो एक तरह से कि एक, अगर मैं ये कहूँ कि वो पाकिस्तान के इदारों के ऊपर इल्ज़ाम भी था, और इमरान खान साहब की सियासत की जो टोटल औकात है वो भी उन्होंने खोल के बयान कर दी। वो ये थी, मेरे साथ बड़े धोखे हुए हैं, मेरे साथ बड़े हाथ हुए हैं। हमें क्या कहा जा रहा था कि जी कि आप बस ज़रा वेट करें, यानी कि लारा लगाया जा रहा था। तो मैंने तो 20 तारीख को वो अनाउंस करना था, लेकिन मैं फिर रुका रहा, तो फिर मैंने अनाउंस कर दिया बिलाखिर, तंग आके, क्योंकि मैं मेरे साथ बड़े हाथ हुए हैं। ये क्या वो कह रहे हैं, वो ये कह रहे थे कि अभी भी वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट या पाकिस्तान की फ़ौज उनको खिला रही थी, और वो उनको कह रही थी कि ज़रा वेट कर लें, बेहतर हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा। फिर मैंने तंग आके कहा कि नहीं, मैं जनाब निकलूँगा, हर हाल में निकलूँगा। तो वो अब ये पाकिस्तान की, चूँकि अगरचे उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन उनका इशारा जो है, किसका फ़ोन आ रहे थे, वो जो बैठ के फ़ोन सुन रहे थे, जो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले मुल्तान में शाह महमूद कुरैशी साहब, वो आप ट्रैप में आ जाएंगे और बंद कर दो इससे, बंद कर दो इससे। खान साहब जिस स्टाइल में कह रहे थे, अदाए बेनियाजी दिखा रहे थे, और फिर उससे पहले कह रहे थे कि मैंने तो ब्लॉक कर दिए सबके नंबर। तो वो मुकम्मल राब्तों में थे। इमरान खान साहब की सियासत की कुल मिला के जो औकात है वो ये है कि वो पाकिस्तान के रियासती इदारों के बग़ैर पाकिस्तान की सियासत के अच्छे खिलाड़ी नहीं हैं। वो पाकिस्तान की सियासत में कोई रोल प्ले नहीं कर सकते। आज ये अमलन भी साबित हो गया। कहाँ पर लॉन्ग मार्च था, कहाँ पर धरना था, कहाँ पर क्या बातें थीं, और कहाँ पर ये दावे थे कि अवाम के समंदर को रोका नहीं जा सकेगा। हुज़ूर आला 150 से 200 बंदा पुलिस के साथ खेल रहा था, पुलिस उनके साथ खेल रही थी। पाकिस्तान की जो पुलिस है वो TLP के बाद जो है वो उसको इस तरह का जो शुगल मेला लगाने को नहीं मिला था। तो बत्ती चौक जो लाहौर का है, पूरे पंजाब में बत्ती चौक, लाहौर में भी सिर्फ बत्ती चौक, और बत्ती चौक यार, मतलब हो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और कप्तान का इनकलाब। कभी इनकलाब के आगे भी बंद बांधे जा सके हैं, कभी इनकलाब को भी रोका जा सका है, कभी वो तबलीग, मैं तबलीग कर रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ, मैं तो अल्लाह का काम कर रहा हूँ, मैं निकल रहा हूँ, आपने निकलना है, वो सारे के सारे दावे दरे के दरे रह गए। कुछ नहीं बचा इमरान खान साहब के पास। शफकत महमूद साहब निकले थे, नहीं रावी क्रॉस कर सके, बत्ती चौक से आगे नहीं जा सके। मोहतरमा यास्मीन राशिद साहिबा, बड़ा एहतराम है उनका कि वो कैंसर की एक ट्रू पॉलिटिकल वर्कर हैं यार, इससे ज़्यादा मैं क्या कहूँ, कि वो कैंसर की सर्वाइवर भी हैं और उम्र रसीदा भी हैं। उसके बावजूद वो पूरी कमिटमेंट के साथ निकली यहाँ से, और लेकिन पुलिस ने उनको रोका। उनका पुलिस का काम था रोकना। हम इस बहस में नहीं पड़ रहे कि पुलिस को ये करना चाहिए था, ये नहीं करना चाहिए था, हुकूमत को ये करना चाहिए था, ये नहीं करना चाहिए था। हर हुकूमत यही काम करती है।
टी एल पी के मौके के ऊपर जो टी एल पी वालों ने 2 दफ़ा इमरान खान साहब के दौर में वो ये वाला काम किया था, मतलब सड़कों पर आए थे, तो इमरान खान साहब की तकरीरों के हवाले भी सुन लें। इमरान खान साहब ने फिर जो किया था, मतलब कि जी कि मैं तो बेरहमाना तर्ज अमल इख्तियार करूँगा और बिछा के रख देंगे, उड़ा के रख देंगे, और जो बाहर निकलेगा उसको रियासत निपटेगी। और जो चनाब दरिया चनाब का पुल था वहाँ पर वो खुदाइयाँ कर दी गई थी, मोर्चा बंदी कर दी गई थी। तो वो तो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने वो जनाब इनिशिएटिव लिया और वो सैलानी साहब को और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को एक्टिव करके वो मामला तय करवाए। वरना तो इमरान खान साहब, और उससे पहले ये जो यतीम खाना चौक में जो फसाद बरपा हुआ था कि पुलिस ने टीएलपी के लोगों को मारा, टीएलपी वालों ने पुलिस के लोगों को मारा, तो अगर यही वो हक अगर समझते हैं जो अपने लिए कि हम तो पूरा मन कोई नहीं होता। आपको कल अदालत ने बता दिया और आज भी आपने खुद बता दिया कि जी के अपना वो हम तो पहले ये दावा था कि जी के कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जनरल अतर मिनल्ला नहीं, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब, जनरल किसी और को कहना चाहिए, तो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जो हैं उनकी अदालत में कह रहे थे ना जी हम तो बड़े पुरअमन हैं और हमने कश्मीर हाईवे से आगे नहीं जाना। तो वो आगे से बता रहे थे कि यार कि इस तरह ना करें, हम बड़े मोहतात हैं, पहले आपने हमारे साथ अच्छा नहीं किया। पिछली दफ़ा 2014 में या उससे पहले जो कुछ भी आपने किया, आप कमिटमेंट दे के अदालतों को तो आपने वो चले गए थे रेड जोन में, और फिर आपने वो हर तरह का वो SSP से पर भी तशद्दुद, थानों में घुस के बंदे छुड़ाना। तो इमरान खान साहब जो हैं वो गवर्नमेंट कह रही कि फितना फसाद, अच्छा फितना फसाद के ऊपर जो है वो मैं आगे आपको चल को बात बताऊंगा चलकर। तो कहने का मकसद ये है कि अगर मैं कुल मिला के बात करूं कि जो नेटशल जो होता है ना, अगर इसका सियासी तर्जमा निकालें कि इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च की कॉल दी, हुकूमत ने कहा हम रोकेंगे, इमरान खान साहब ने कहा कि अवाम का समंदर आएगा, हुकूमत नहीं रोक पाएगी। हुकूमत ने वो समंदर वो तो उठा ही नहीं, तो लिहाजा हुकूमत ने वो जो 2.5 टोटरू बंदे थे, कुछ सैकड़ों आदमी, उनको रोक लिया। पंजाब का लाहौर दिल फारग आपके सामने, बत्ती चौक में ठाठिया होता रहा, बस रात गई बात गई, कुछ भी नहीं। तो मैं अगर कुल मिला के ये वाला कहूँ कि इमरान खान साहब अपने तमाम तर दावों के बावजूद नाकाम हो गए। आज का लॉन्ग मार्च उनका और उनकी जो तहरीक थी इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, वो फारिग हो गई है, वो ख़त्म हो गई है। और हुकूमत जो है वो अपनी मर्ज़ी के साथ, यानी कि जो पार्लिमान की मियाद है 1.5 साल बाकी बची है, उसके दौरान भी अगर उसने इलेक्शन करवाने हैं तो वो अपनी मर्ज़ी से करवाएगी। वो कानूनी या आइनी, या वो क्या कहेंगे उसको, आइनी तो खैर नहीं कहेंगे, जो इंतखाबी इस्लाहात हैं वो करके वो करवा देगी इलेक्शन। और ये बजट वगैरह करवा के, या जो मामला तो उसके इंटरनेशनल IMF वगैरह के साथ होने हैं, तो इमरान खान साहब जो हैं वो उनके सारे मंसूबे, उनके सारे ख्वाब चिकनाचूर हो चुके हैं और आज अमली तौर पर हो गए हैं। इसका इम्पैक्ट जो है वो आगे आना शुरू होगा। और बाकी सियासी बातें तो फिर सियासी बातें किसी की ज़ुबान नहीं पकड़ी जा सकती। शेख रशीद साहब अभी भी फरमा रहे हैं, अगले 3-4 बड़े दिन अहम है यानी। आप शेख रशीद साहब पिछले यानी उनके दावे तो खैर वो जब से हुकूमत में आए हैं, ये हुकूमत तो उनके 5 साल पूरे करेगी, ये हुकूमत वो करेगी, ये हुकूमत वो करेगी, नहीं मंजूर होगी, तहरीक अदम एतमाद, सब कुछ हुआ। आज भी वो कह रहे थे कि जी के अगले 4-5 दिन में सब कुछ होगा, अवाम निकल आए हैं बाहर। सर कोई अवाम बाहर नहीं निकले, ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको नज़र आ रहा है। तो लिहाजा मैं अगर ये वाली बात कहूँ कि शेख रशीद जैसे लोगों ने इमरान खान साहब को मरवा दिया है, या कुछ ਉਂਝ ਵੀ ਰਾਵਾਂ ਔਖੀਆਂ ਸਨ, ਕੁਝ ਗਮ ਦਾ ਗਲ 'ਚ ਤੋਕ ਵੀ ਸੀ, ਕੁਝ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਜ਼ਾਲਮ ਸਨ, कुछ ਸਾਨੂੰ मरन का शौक भी सी, कुछ इमरान खान साहब को भी मरने का शौक था। और वो शौक क्या था, उनका दिल क्यों चुरा रहा था कि इस मई की गर्मी में, अक्सर गे जून है और उसके बाद जुलाई है, पाकिस्तान की सियासी तारीख में मई जून जुलाई में कुछ भी नहीं होता, कोई तहरीक नहीं चलती। और कल अरशद शरीफ साहब जो हैं वो अल्लाह माशाल्लाह वो बैठ के बता रहे थे कि देखें कि जो 1857 की जंग आज़ादी है वो भी मई में शुरू हुई थी और दरमियान में जलियांवाला बाग भी आ गया और वो जनरल डायर भी आ गया। सर जनरल डायर और जनरल बाजवा में बड़ा फ़र्क है, अरशद शरीफ साहब या जो इमरान खान साहब। और वो जिस तरफ कहानी को लेके जाना चाह रहे थे ना
کہ جی کہ فوج بڑی ظالم ہوتی ہے، اور یہ کنٹینیوٹی ہے پاکستان کی جو فوج ہے وہ انگریز فوج کی. تو انگریز فوج نے وہ جلیانوالہ باغ میں پاکستان یا ہندوستان یا مشترکہ ہندوستان کے لوگوں کے اوپر بلا مذہب تفریق غیر جس کو کہتے ہیں، یعنی بلا امتیاز گولی چلائی تھی. وہ کہانی کرا رہے تھے، سمجھانا چاہ رہے تھے کہ پائیں یہ وہی فوج کی کنٹینیوٹی ہے. اور جنرل ڈائر یعنی کہ وہ ان کے پیش رو ہیں اپنے جنرل باجوہ صاحب، یہ ان کے کہنے کا مطلب تھا. تو لہٰذا وہ گولی چل سکتی ہے، یہ ہو سکتا ہے، وہ ہو سکتا ہے. گولی تو جناب پی ٹی آئی والوں نے چلائی. تو یہ جو کہانیاں ہیں یہ ساری کی ساری یہ سمجھ آ رہی ہیں کہ کیا کہانیاں ہیں اور وہ کیوں یہ کرنا چاہ رہے ہیں. یہ ان کے سیاسی مقاصد ہو سکتے ہیں ہمارے جرنلسٹ ساتھیوں کے، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ مئی جون جولائی میں یہ والا جو قصد کیوں کرنا چاہ رہے تھے. سیدھی سی بات ہے یار کہ ان کو لگتا ہے کہ یہ اگر ابھی میں کچھ نہ کر سکا، ابھی یعنی ابھی سے مراد یہ ہے کہ مئی مطلب دیکھیں جی کہ 3 مہینے میں 90 دنوں میں الیکشن ہونے ہوتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ الیکشن جو ہے وہ مطلب یہ کہ ستمبر سے پہلے ہو جائیں، ستمبر 2023 سے اتنا عرصہ پہلے ہو جائیں کہ اس وقت تک جو ہے وہ گورنمنٹ فارم ہو چکی ہو اور وہ وزیر اعظم ہوں، اور وہ جنرل باجوہ کی جگہ اگلا آرمی چیف اپنی مرضی کا لگائیں. اتنی سی لڑائی ہے سر. اور ان کو لگ رہا ہے کہ جو بیسٹ متبادل ہے میرا وہ پاکستان کے اداروں کے ساتھ اس کی یس ماحول ہو چکا ہوا ہے، اور وہ ہیں شہباز شریف صاحب. شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بڑے اوبیڈینٹ قسم کے پرائم منسٹر ہیں. وہ عمران خان صاحب سے زیادہ سوٹیبل ہیں. وہ تو اپنے بھائی اور بھتیجی کی وجہ سے سوٹیبل نہیں ہے نا، ادروائز شہباز شریف صاحب کے ساتھ تو کوئی پرابلم نہیں ہے. تو لہٰذا ان کو خوف ہے شہباز شریف صاحب سے یہ والا کہ اس کے ہوتے ہوئے تو میری ضرورت نہیں رہے گی. تو لہٰذا یہ 2 ٹیکنیکل وجوہات ہیں جن کی بنا کے اوپر وہ پورے پاکستان کو فساد میں برپا کرنے جا رہے تھے. اور وہ جس کی وجہ سے اگر میں یہ والی بات کہوں کہ وہ چاہ رہے تھے کہ جی کہ جون جولائی کی تپتی دوپہروں میں پاکستان کے عوام جو ہیں وہ ڈی چوک میں بیٹھ کے دھرنا دیں، تو اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ ان کو لگ رہا ہے کہ پھر تو اگر میں لیٹ ہو گیا اور مہینہ ڈیڑھ یہ حکومت چل گئی تو پھر تو 3 مہینے بعد بھی اگر جب بھی الیکشن ہوئے تو پھر تو میں اگر حکومت آ بھی گئی تو میں جناب وہ وزیر اپنا آرمی کا اپنی مرضی کا نہیں لگا سکوں گا نا، کیونکہ اس دوران تو وہ لگا چکے ہوں گے. تو یہ والے 2-3 ان کے پیچھے جو مقاصد ہیں یہ پوری کے پورے فساد کے پیچھے وہ یہ والے ہیں. تو اب جو 2 نمبریاں ہیں یا جو غلط بیانیاں ہیں آپ ان کا حساب یہ لگا لیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ پہلی بات تو یہ کہ ہیلی کاپٹر کے اوپر آئے، وہ تو خیر ان کی مرضی ہے، وہ جس پر بھی ہے. قوم جو ہے وہ سڑکوں پر گرمی میں کٹے کھا رہی ہے. آنسو گیس وہ کوئی 250-300 جو بندہ ہے ان کا مطلب فائٹ کرنے والا. یہ ویسے بڑی مبارکباد ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس جو اس کے لاکھوں ووٹر ہیں اس میں سے کوئی 250-300 بندہ اس طرح کا ہے جو پاکستان کی جو سیاست میں ایک اسٹریٹ پاور کا مظاہرہ کر سکتا ہے. انہوں نے پوری ٹکر لی پولیس کے ساتھ. تو پھر وہ آپس میں بیٹھ کے دوست بات کرتے کہ اے کڑے چیتے نکل آئے نے. تو وہ پھر کسی نے کہا کہ یار کہ یہ ڈی این اے جو ہے نا ان کا جو اس وقت پاکستان کی پولیس کے ساتھ یا پنجاب پولیس کے ساتھ نبرد آزمائے، ان کا ڈی این اے پاکستان پیپلز پارٹی ہے. تو جو پیپلز پارٹی سے جو آئے ہوئے ہیں نا پی ٹی آئی میں، یہ ان کا ڈی این اے بول رہا ہے. ان کے باپ دادا جو تھے نا وہ اتنی جالے تھے. تو خیر یہ تو خیر وہ لائٹ سی میں بات کر رہا تھا. 2 نمبری میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ پہلے وہ کہا گیا جی سری نگر، پھر عمران خان صاحب نے جب شروع کرنا تھا ہم ڈی چوک جائیں گے، اور پھر ادھر اسلام آباد میں جو سپریم کورٹ میں ایک مہربان جج یا ایک مہربان بینچ جو ہے وہ بیٹھا ہوا تھا جسٹس اعجاز الحسن صاحب کی قیادت میں، جسٹس منیب، جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب، وہ جناب حکومت کو وہ ان کے نٹ بولٹ کس رہے تھے کہ آپ کو نہیں پتہ کہ کیا ہو رہا ہے، عملہ نہیں آ رہا، اور یہ ہے لوگوں کے رائٹس ہیں تو یہ ہے وہ ہے، اور سر فساد بھی نام کی بھی کوئی چیز ہوتی ہے. تو بہرحال چھوڑیں اس بات کو، یہ آپ سے کرنے والی بات نہیں ہے. آپ نے جو مطلب آپ کہہ رہے تھے کہ جی کہ یہ وہ گارنٹی دیں، تو بابر اعوان صاحب کہہ رہے تھے ہمیں H9 پارک میں جگہ دے دیں، ہم وہاں پر چلے جائیں گے، معمولات زندگی کو ڈسٹرب نہیں کریں گے. لیکن ادھر ان کا لیڈر جو ہے وہ کہہ رہا ہے میں تو ڈی چوک جانا. تو یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ عدالتیں جب اس طرح کے خالصتاً سیاسی معاملات میں، اور سیاسی معاملات بھی وہ جو ایجیٹیشنل معاملات ہوتے ہیں
ان میں ان کو میرا خیال ہے کہ نہیں پڑھنا چاہیے. جب وہ پڑھتے ہیں تو پھر ضلالت ہی ہے نا. میں معافی چاہتا ہوں یہ والے الفاظ استعمال کرتے ہوئے. آپ کو انڈر ٹیکنگ دے کے جائیں اور پھر بات نہ کریں تو یا تو پھر جو ہے وہ آپ لگائیں نا جناب کے وہ بددیانتی والی ہے, صادق اور امین نہیں ہے, وہ والی شکل لگائیں. اس سے پہلے بھی 2014 میں اسی طرح کی انڈر ٹیکنگ دی تھی نا عمران خان صاحب نے, لیکن پارلیمان ہاؤس کے اندر وہ اور سپریم کورٹ کی دیواروں کے اوپر پینٹیں لٹکائی گئی تھیں اور پی ٹی وی کے اندر گھسا گیا تھا. تو یہ میرا خیال ہے کہ جو ہماری عدلیہ ہے نا ان کو اس طرح کے معاملات میں مداخلتیں نہیں کرنی چاہیے, یہ ان کا کام نہیں ہے, لیکن وہ کر رہے ہیں. تو وہ انہوں نے 1 گھنٹے کا ٹائم دیا ہے کہ جی کہ اپنی اپنی لیڈرشپ یعنی کہ پرائم منسٹر سے پوچھ کے بتائیں کہ کیا کر سکتے ہیں, متبادل جگہ دے سکتے ہیں کہ نہیں, کیا گارنٹی دے سکتے ہیں, ماریں گے نہیں, یہ کریں گے, وہ نہیں کریں گے. اور جو پی ٹی آئی والے وہ پوچھ کے بتائیں کہ جناب کے ڈی چوک تو نہیں آئیں گے, یہ تو نہیں کریں گے, وہ تو نہیں کریں گے. وہ کسی نے کہا تھا کہ جو سیاست میں معاہدے قرآن حدیث نہیں ہوتے, تو یہ عدالتوں کو بھی سمجھنا چاہیے. جب قرآن حدیث نہیں ہوتے تو عدالتوں کے فیصلے, عدالتوں کے سامنے یقین دہانیاں کیا معنی رکھتی ہیں, کوئی معنی نہیں رکھتی. تو اب دیکھیں کہ عدالت میں جو سیاست کا اونٹ ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے. لیکن فی الوقت تو صورتحال یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا لانگ مارچ مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے, خاک چاٹ رہا ہے, اور ترلے منتوں کے اوپر آئے ہوئے ہیں کہ ادھر جگہ مل جائے, ادھر جگہ مل جائے. اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ سلطان رہی بن کے وہ بڑی بڑی ڈینگیں چھوڑ رہے ہیں, بڑھ کے مار رہے ہیں, مارتے رہیں. لیکن عملی طور پر صورتحال یہ ہے کہ عوام کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر جو ہے وہ گھروں میں سکون کر رہا ہے, اے سی لگا کے ٹی وی کے اوپر وہ شو دیکھ رہا ہے. اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. تو عمران خان صاحب آپ کی سیاست جو ہے وہ تو فی الوقت ان حالات میں تو دبردوز ہو چکی ہے. وہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ گھوڑے کے اوپر بیٹھ کے دوڑ چکی ہے. تو باقی رہ گئی آگے آپ کو کوئی موقع ملتا ہے کہ نہیں ملتا, وہ تو آنے والا وقت بتائے گا. سیاست میں کوئی چیز حتمی نہیں ہوتی اور کوئی لفظ آخری لفظ نہیں ہوتا. سیاست میں موقع ملتے رہتے ہیں. جو یہ مواقع ہوتے ہیں ان کو بہتر انداز میں جو ڈیل کر جاتا ہے وہ سیاست میں کامیاب, جو جیتا وہ سکندر اور جو ہار گیا وہ بندر. تو یہ جناب علی صورتحال ہے. تو ابھی تک جو ہے عمران خان صاحب فارغ, ٹائیں ٹائیں فش. اور فی الوقت ابھی تک کی صورتحال کے مطابق جو اپنی گورنمنٹ ہے اس کا جو پلہ بھاری ہے اور اس کی اسٹریٹجی کامیاب رہی ہے. عمران خان صاحب جو ہیں اب دیکھ لیں انہوں نے کیا کرنا ہے, باقی دیکھتے ہیں, ابھی بڑا ٹائم پڑا ہوا ہے. تو فی الوقت انہی جو انفارمیشن ہے اتنی سی اس پر گزارا کرتے ہیں. اور اس کے بعد میں چاہ رہا ہوں کہ میں انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے ساتھ ذرا اس بات پر ذرا گفتگو ان سے کی جائے کہ یہ فتنہ کیا ہوتا ہے, فساد کیا ہوتا ہے. گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ عمران خان صاحب فتنہ اور فساد برپا کر رہے ہیں, فساد فی الارض کے مرتکب ہو رہے ہیں. اور عمران خان صاحب کہتے ہیں میں جہاد کر رہا ہوں, میں ریاست مدینہ بنا رہا ہوں, امر بالمعروف کی بات کر رہے ہیں. تو کیا سوالات کچھ اس طرح کے ہیں کہ کیا سیاسی جد و جہد کرنا فساد فی الارض ہوتا ہے, اور کیا ایک کہہ لیں کہ جو جتھا بندی ہوتی ہے وہ کیا صرف ہتھیاروں کے ساتھ ہی ہوتی ہے, یا کسی علاقے کا محاصرہ کر لینا وہ بھی جتھا بندی کے زمرے میں آتا ہے. انجینئر محمد علی مرزا صاحب سے ہم اس پر بات کریں گے, اور اگلا جو ہماری نشست ہوگی, جو ویلاگ ہوگا, وہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے ساتھ انہی سوالات کا جواب تلاش کرنے کے لیے ہوگا. تو ہمارے ساتھ رہیے گا. فی الوقت اتنا ہی, بہت بہت شکریہ آپ کا.